दोस्तों, आज की मेरी ये वीडियो उन मर्दों के लिए एक सबक आमोज खामोश कहानी है जो तलाक देने और रुजू करने को खेल समझकर औरत की जिंदगी का तमाशा बना देते हैं। साइमा फर्श पर उंगली से आड़ी तिरछी लकीरें खींच रही थी, कभी दाएं कभी बाएं, कभी गोल दायरे में। लकीरों का जैसे एक गुंजल बन गया था और वैसा ही गुंजल उसके जहन में भी उलझ गया था। चेहरे पर जमाने भर की सोच और दुख जमा थे। देखने वाला पहली नज़र में ही महसूस कर लेता कि वो किसी बड़े सदमे से गुजरी है। शायद कोई मौत हो गई हो, मगर मौत तो उसी वक्त नजर आती है जब मैयत सामने पड़ी हो। दिल और रूह की मौत कब किसी को नजर आती है। साइमा की माँ वक्फे वक्फे से उस पर निगाह डालती और फिर मिर्चों की डंडियां तोड़ने लगती। साइमा कहने लगी, अम्मा, यासर ने मुझे तलाक दे दी है, आपने मेरी बात सुनी ना? उसने सर उठाकर जैसे दोबारा माँ को याद दिलाया था। उंगली की हरकत रुक गई। अब उंगली एक जगह साकत थी। सांवले चेहरे पर दर्द जमा था। वो इतना बड़ा सानिया बयान कर चुकी थी और उसकी माँ जरा भी नहीं चौंकी थी। हाँ, एक लम्हे को उसके हाथ जरूर रुके थे, मगर अगले ही पल वो फिर डंडियां तोड़ने लगी, जैसे बेटी की मौजूदगी को फरामोश कर रही हो। फिर साइमा की माँ कहने लगी, हाँ सुन लिया, एक ही तलाक तो दी है, इसमें कौन सी बड़ी बात है। गुस्से में तलाक निकल गई होगी, और तू ही तो कह रही है कि उसने अगले ही लम्हे माफी मांग कर रुजू भी कर लिया था। माँ के लहजे की बेपरवाही देखकर साइमा उसका मुंह देखती रह गई। साइमा कहने लगी, आपकी नज़र में ये बात अहम नहीं है। माँ कहने लगी, क्यों नहीं? लेकिन जब रुजू कर लिया, माफी मांग ली तो बात खत्म हो गई। तुझे घर से तो नहीं निकाला, तू क्यों महीने भर पहले की बात लिए बैठी है? साइमा कहने लगी, माँ, रुजू कर लिया, माफी मांग ली, लेकिन क्या सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा? मेरे दिल में यासर के लिए पहले जैसी इज्जत वापस आ जाएगी? और क्या माफी और रुजू के बाद एक तलाक वाकया नहीं होगी? साइमा ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं थी। छोटे से गांव की आम सी लड़की, उर्दू लिखना पढ़ना जानती थी, मगर बात समझती थी। 2 साल पहले गांव के लड़के यासर के साथ उसकी शादी हुई थी। 2 साल में औलाद नहीं हुई। लोग सवाल करते, ताने देते, वो अल्लाह की मर्जी कहकर खामोश हो जाती। यासर मेहनती किसान था, उम्र में कुछ साल बड़ा था, घर वाले भी ठीक थे। बस यासर को गुस्सा बहुत आता था। वो मामूली बात पर गुस्सा हो जाता। उस दिन भी ऐसा ही हुआ था। सास और जेठानी ने उसे बाज कहकर साइमा का दिल दुखाया। साइमा बिल्कुल खामोश रही। यासर घर आया तो सास और जेठानी ने उसके कान भी भर दिए थे। यासर ने भी सख्त बातें की। बात औलाद पर आकर रुकी। गुस्से में आकर यासर ने एक तलाक दे दी। साइमा की दुनिया घूम गई। यासर का गुस्सा ठंडा हुआ तो माफी मांगने लगा। कहने लगा, साइमा मेरे पास आओ। लेकिन साइमा कहने लगी, यासर मेरे करीब मत आओ, तुमने मुझे तलाक दे दी। यासर कहने लगा, अरे पागल, एक तलाक से कुछ भी नहीं होता। तू अब भी मेरी बीवी है, मेरे निकाह में है। साइमा बीवी तो थी, मगर उसके दिल में बर्फ जम गई थी। वक्त गुजरता गया, मगर दिल से मोहब्बत उतरने लगी। यासर के लाए हुए जेवर, चूड़ियां, तोहफे उसे खुश नहीं कर पाते। वो सब कुछ फर्ज की तरह करने लगी। महीने बाद जब मैके आई तो माँ को सब बताया। माँ ने कहा, ज्यादा दिमाग ना चलाओ, एक तलाक पर कोई कयामत नहीं आती। ऐसी भी औरतें हैं जो 3-3 तलाकें सुनकर भी मियाँ के साथ रह रही हैं। बेटी मर्द गुस्से में कह देता है, मगर बाद में फिर मुकर जाता है। औरत गवाह कहाँ से लाए? अक्सर औरतें बच्चों की खातर खामोश हो जाती हैं। साइमा ने कहा, लेकिन माँ, 3 तलाकों के बाद तो शोहर नामहरम हो जाता है, तो क्या फिर उसके साथ रहना हराम नहीं? माँ कहने लगी, ज्यादा मौलवी ना बन, तेरा निकाह सलामत है, चुप कर जा, और ये बात किसी और के सामने नहीं करनी। साइमा माँ की बात सुनकर खामोश हो गई।
پھر اس کے بھائی کی شادی طے ہوئی، گھر میں رونق لگ گئی، سب بہت خوش تھے۔ یاسر بھی آیا ہوا تھا۔ سائمہ نے دل سے تیاری کی ہوئی تھی، سب بہت خوش تھے۔ مہندی کی رسم تھی، گھر مہمانوں سے بھرا ہوا تھا۔ سائمہ چائے لے کر سب کو دے رہی تھی۔ یاسر نے آہستہ سے سائمہ سے کہا، 1 گھنٹے کے لیے گھر چلو، پھر واپس آ جانا۔ سائمہ یاسر کی بات سن کر کہنے لگی، ابھی کیسے جاؤں؟ نکاح کے لیے بارات لے کر جانی ہے۔ یاسر کہنے لگا، نہیں تم ابھی میرے ساتھ چلو۔ سائمہ اسے سمجھاتی رہی، مگر یاسر کو غصہ آنے لگا۔ کہنے لگا، یہ 16 سنگار اس کے لیے کیا ہے جسے دکھانے کو مری جا رہی ہو، میرے ساتھ چلنے سے انکار کر رہی ہو۔ باڑ میں جائے نکاح، جا میں تجھے طلاق دیتا ہوں۔ کمرے میں سناٹا چھا گیا، سب لوگ حیران رہ گئے۔ کسی نے سائمہ سے کہا، تم اس کی بات کو دل پر نہ لو، 1 طلاق سے کچھ بھی نہیں ہوتا، وہ رجوع کر سکتا ہے۔ سائمہ نے آہستہ سے کہا، 2 ماہ پہلے 1 طلاق دے چکا ہے، آج دوسری طلاق دی ہے۔ کمرے میں سرگوشیاں بڑھ گئیں۔ یاسر کو واپس لایا گیا، وہ واپس آ کر معافی مانگنے لگا، کہنے لگا، شیطان مجھ پر حاوی ہو گیا تھا۔ سائمہ تم تو جانتی ہو نا، شیطان میاں بیوی کو جدا کرنے پر لگا رہتا ہے۔ سائمہ نے سخت لہجے میں کہا، یاسر مجھے تیسری طلاق دے کر فارغ کر دو۔ سائمہ کی بات سن کر سب ساکت رہ گئے۔ یاسر کہنے لگا، کیا تم پاگل ہو گئی ہو؟ تم میری بیوی ہو، میں رجوع کا حق رکھتا ہوں۔ سائمہ کہنے لگی، 2 مہینے بعد پھر تم مجھے طلاق دو گے، تب 3 طلاق پوری ہو جائے گی، پھر کیا کرے گا؟ پھر کہے گا غصے میں تھا، مجھے حلالہ کے پلِ صراط پر دھکیلے گا۔ نہیں یاسر، اب نہیں۔ یاسر منت کرنے لگا، قسمیں کھانے لگا، مگر سائمہ کا اٹل فیصلہ تھا۔ سائمہ کہنے لگی، 1 نہیں 2 بار تم نے مجھے دھتکارا ہے۔ دھتکاری ہوئی عورت پہلے جیسی نہیں رہتی۔ میرے دل میں تیرے لیے صرف نفرت بچی ہے۔ اب میں تمہاری طلاق کے ڈر سے زندگی نہیں گزار سکتی۔ آخر کار یاسر نے مجبور ہو کر تیسری طلاق دے دی۔ سائمہ کہنے لگی، رجوع کو کھیل سمجھنے والے مرد کو یہ سبق ہونا چاہیے، عورت کو ڈرا دمکا کر سولی پر لٹکا کر نکاح کا خراج نہیں لیا جا سکتا۔ اب میں ایسی عدالت میں رجوع کروں گی جہاں کوئی ڈر نہیں ہوگا، اللہ کی عدالت میں۔ عورتیں رو رہی تھیں، بند دروازوں کے پیچھے رات کی تاریکی میں دیواروں نے جانے کتنی آہیں سنی تھیں۔ سائمہ نے ایک ہچکی لی، اس کے شوہر نے شادی کے شروع میں 2 طلاقیں دے دی تھیں۔ وہ ساری زندگی تیسرے لفظ کے خوف میں گزارتے گزارتے بوڑھی ہو گئی۔ شوہر کے مرنے پر اسے سکون ملا، کیونکہ دڑکا ختم ہو چکا تھا۔ اس کی ماں نے دل ہی دل میں مان لیا کہ سائمہ نے صحیح فیصلہ کیا تھا۔ اس نے نفرت اور ڈر کی زندگی قبول نہ کر کے ایک بڑا قدم اٹھایا تھا۔ رجوع کو کھیل سمجھنے والے مرد کو اس نے خاموش مگر مضبوط سبق دے دیا تھا۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔